क्या सलेबी जंगों का दोबारा खुफिया तरीके से आगाज़ कर दिया गया है? ये वो सवाल है जो अक्सर लोगों के ज़हनों में उठता है, और आए इस सवाल का जवाब जानने की कोशिश करते हैं। ये सवाल बहुत अहम और गहराई से तज्ज़िया तलब है। अगर हम तारीख़, मौजूदा आलमी हालात, सियासी साजिशों और मीडिया की चालाकियों को मद्देनज़र रखें तो ये कहना बेजा ना होगा कि सलेबी जंगें एक नए और खुफिया अंदाज में जारी हैं। लेकिन इस बार मैदान जंग सिर्फ तलवार और घोड़ा नहीं, बल्कि मीडिया, मुआशरत, नज़रियात और जदीद टेक्नोलॉजी भी इसका हिस्सा हैं। उसके सबूत और इशारे क्या आपको दिखाई देते हैं? मस्जिद अक़सा पर बार बार हमले और फ़लस्तीनियों पर मुज़ालम, इसराइल के जराहाना इक़दामात और मगरबी ताकतों की खामोश हमायत। क्या ये वही सलीबी जहनीत नहीं जो बैतुल मुक़द्दस को मुसलमानों से छीनना चाहती थी? इस्लामी ममालिक में बदअमनी की साजिश, शाम, इराक, लीबिया, अफ़गानिस्तान, ये सब खत्ते वो हैं जहां मुसलमानों को एक दूसरे से लड़ाया गया और बाहर की ताकतों ने तबाही के बाद अपने मफादात हासिल किए। इस्लामी नज़रियात को दहशतगर्दी से जोड़ना, किसी भी इस्लामी अलामत या तहरीक को दुनिया के सामने ख़तरा बनाकर पेश करना, चाहे वो हिजाब हो, खिलाफत की बात हो या शरीयत, ये सब इस फिक्री स्लेब का हिस्सा है जो दिलों और ज़हनों पर कब्ज़ा चाहती है। प्यारे दोस्तों, मगरबी मीडिया की मुहिम, बॉलीवुड, नेटफ्लिक्स और दीगर प्लेटफार्म्स पर मुसलमानों को या तो दहशतगर्द या मजलूम या पसमानदा दिखाया जाता है ताकि नई नस्ल अपनी शनाख्त से नफरत करने लगे। मगरबी हितात, नाटो या G7 की मुश्तरका पॉलिसियाँ जिसके ज़रिए वो मुसलमान ममालिक में फ़ौजी, मुआशी या सियासी मदाखलत को अमन कायम करने के नाम पर जायज़ बनाते हैं। प्यारे दोस्तों, ये सच है कि आज कोई पोप सलीब लेकर लश्करकशी नहीं कर रहा, लेकिन जिस ज़हनीत ने पुरानी सलेबी जंगें बर्पा की, वो आज नए चेहरे, नए हथियार और नए बहाने लेकर फिर से मुतहर्रिक है। ये सलेबी जंग अब दिलो दिमाग पर कब्ज़े, सकाफती तबाही और रूहानी गुलामी की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। प्यारे दोस्तों, अब इस चीज़ को मज़ीद तफसील से और गहराई से समझने की कोशिश करते हैं कि पहली जो सलेबी जंगें थी उसके क्या मुहर्रिकात थे और आज जो कुछ चल रहा है उसकी वजूहात क्या हैं। यह सन 1095 का खजान ज़दा दिन था। पोप का शहर क्लेयरमॉन्ट में हज़ारों अफराद जमा थे। एक पादरी पोप अर्बन दोम सलीब थामे खड़ा था, आंखों में चिंगारियां, अल्फाज में जहर। मसीह के वफादार सारे एक जगह पर इकट्ठे हैं और पोप उनसे कहता है, ऐ मसीह के वफादारों, बैतुल मुक़द्दस तुमसे छीन लिया गया है, तुम्हारे मुक़द्दस मकामात मुसलमानों के कब्ज़े में हैं। जाओ, इन काफिरों से ज़मीन ने मसीह को आज़ाद करवाओ। एक शोर उठा, सलीब, सलीब, सलीब। ऐसी जंग जिसे मजहब का रंग दिया गया, दरअसल ताकत, तजारत और ज़मीनों पर कब्ज़े और हफ़ज़ का नाम था। पहली सलेबी जंगें शुरू हुई, हज़ारों मील का सफ़र, मगर मकसद सिर्फ एक, बैतुल मुक़द्दस। 1099 में जब सलेबियों ने शहर पर कब्ज़ा किया तो मस्जिद अक़सा में घुसकर हज़ारों मुसलमानों का कत्ले आम किया गया। खून बहता रहा और सलेब के इल्म बुलंद होते रहे। ये सिर्फ मजहबी जनून नहीं था, बल्कि मशरक़ की दौलत, रास्ते की तजारत और इस्लामी ताकत के ख़ात्मे के लिए किया जा रहा था, और ये मंसूबा आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ाता जाया गया। प्यारे दोस्तों, फिर एक मर्द मुजाहिद उठा जिसे आज की दुनिया सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से जानती है। उसने ना सिर्फ बैतुल मुक़द्दस को आज़ाद करवाया, बल्कि सलेबियों को इंसानियत, इखलाक और अदल का मतलब समझाया। लेकिन सलेबी ये शिकस्त कभी नहीं भूले और साजिशें उस वक़्त से अब तक जारी रहीं। प्यारे दोस्तों, सलेबी साजिशों का खुफिया चेहरा 1500 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक
عثمانی خلافت کو کمزور کرنے کے لیے یورپ میں سائنس، سیکولرزم اور نیشنلزم کو ہتھیار بنایا گیا۔ اسلامی تعلیمات کو رجت پسند قرار دیا گیا اور نئی نسلوں کو مغرب کی طرف مائل کرنے کے لیے تعلیم، فلسفہ اور تہذیب کا استعمال کیا گیا۔ برطانیہ، فرانس اور دیگر صلیبی قوتوں نے اسلامی دنیا کو ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا۔ خلافت کا خاتمہ ہو گیا اور اسلام ایک یاد بن کر رہ گیا۔ پیارے دوستو، خفیہ صلیبی جنگ، جدید دور کا جہاد۔ آج کوئی پوپ جنگ کا اعلان نہیں کرتا، مگر آج کیا ہو رہا ہے؟ فلسطین آج بھی صلیبی زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے۔ عراق، شام، افغانستان میں مسلمانوں کو فرقہ واریت اور جمہوریت کے نام پر قتل کیا جا رہا ہے۔ میڈیا کے ذریعے اسلام کو بدنام کیا جا رہا ہے، حتیٰ کہ جہاد کو دہشت گردی کہا جا رہا ہے۔ یہی تو ہے وہ نئی صلیبی جنگ جس میں تلوار کی جگہ بورڈ، قلم، خبر، ڈالر، فلم اور فوجی ہتھیار نے لے لیے ہیں۔ پیارے دوستو، اب اس بارے میں بحث کرتے ہیں کہ موجودہ دنیا میں جو بڑی بڑی تنظیمیں جیسے یونائٹڈ نیشن، جسے اقوام متحدہ بھی کہا جاتا ہے، وہ کیا کر رہی ہیں۔ پیارے دوستو، اقوام متحدہ کا حال اور ایک نامعلوم اجلاس پردہ چاک ہوتا ہے۔ سفید کوٹوں میں مبلوس افراد، کچھ سرمایہ دار، کچھ اسکالرز اور کچھ بظاہر خیر خواہ انسانی نمائندے، مگر ان کے پیچھے ایک نشان، خفیہ صلیب۔ اسلام کو طاقتور ہونے سے روکنا ہے۔ خلافت کا خواب کبھی نہ جاگے۔ نوجوانوں کو فیشن، فلم اور فتنہ میں غرق کر دو۔ یہ کوئی فلمی منظر نہیں، یہ آج کی خفیہ صلیبی جنگ کا اصل چہرہ ہے۔ پیارے دوستو، نظریاتی جنگیں آج بھی لڑی جا رہی ہیں۔ مسلمانوں کی اصل طاقت عقیدہ اور توحید ہے، جس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ قرآن کی تعلیمات کو انتہا پسندی قرار دیا گیا ہے۔ حجاب کو ظلم، جہاد کو دہشت اور خلافت کو فتنہ قرار دیا گیا۔ اسکولوں میں اسلام کو کم، مغرب کو زیادہ پڑھایا جانے لگا۔ یوٹیوب، نیٹ فلکس، سوشل میڈیا سب ایک ہی پیغام دیتے ہیں، اور وہ شروع سے دیتے آ رہے ہیں: تم پیچھے ہو، مغرب تمہارا نجات دہندہ ہے۔ اسلامی دنیا کے بیشتر ممالک آج سودی قرضوں میں جکڑے ہوئے ہیں۔ جیسے ادارے جن کو ورلڈ بینک اور IMF کہا جاتا ہے کی رگوں میں صلیبی خون دوڑتا ہے۔ مسلمان ملکوں کو یہ ادارے قرض دیتے ہیں، جو معیشت نہیں آزادی چھین لیتے ہیں۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پیارے پاکستان میں کس طرح قرضوں کے جال میں جکڑ لیا گیا ہے، اور یہاں پر وہی پالیسیز بنتی ہیں جو کہ IMF چاہتا ہے۔ پیارے دوستو، یہ تمہیں قرض دیں گے، مگر تم اپنے قوانین بدلو گے، تعلیمی نظام بدلو گے، حتیٰ کہ اسلامی نظریہ تک بدل دو گے۔ یہ تلوار سے زیادہ زہریلا حملہ ہے۔ اگر پوپ آج بھی تقریر کرے تو دنیا اسے نہ سنے۔ پیارے دوستو، اگر 12ویں صدی کی طرح آج بھی پوپ آ کر تقریر کرتا ہے تو اسے کوئی نہیں سنے گا، مگر جب ایک فلم، گیم یا سوشل میڈیا پر پوسٹ میں یہی زہر بکھرے جاتے ہیں یا کوئی آ کر ان کو بکھیر دیتا ہے تو سب اس سے باخبر ہو جاتے ہیں۔ یہ فلم میں مسلمان یا ظالم یا مظلوم دکھایا جاتا ہے۔ ہر ایک آپ ہالی ووڈ کی، بالی ووڈ کی فلمیں اٹھا کر دیکھ لیں، ان کو مسلمانوں کو یا تو مظلوم یا دہشت گرد بنا کر پیش کیا جاتا ہے۔ اسلامی تاریخ کو مسخ کر کے پیش کیا جاتا ہے۔ کامیڈی میں اسلامی اشعار کا مذاق اڑایا جاتا ہے اور نوجوان ہنستے ہنستے اپنی شناخت کھو بیٹھتے ہیں۔ پیارے دوستو، نیا صلیبی اتحاد
नेटो, G7 और ग्लोबल पावर। ये कोई इत्तेफाक नहीं है। इस्लामी मुल्कों में मगरब फौजी अड्डे कायम कर रहा है और काफ़ी अरसों से करता आ रहा है। दहशत गर्दी के नाम पर मुस्लिम सरजमीन पर हमले किए जाते हैं और अक़वाम मुत्तहिदा सिर्फ तशवीश ज़ाहिर करती है और इक़दाम कभी नहीं करती। ये पुरानी सलीबी इत्तेहाद है, सिर्फ लिबास बदल दिया गया है। प्यारे दोस्तों, अब सवाल ये नहीं है कि सलीबी जंगें जारी हैं या नहीं। सवाल ये है कि उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन खुफिया जंगों को पहचानती है या नहीं। क्या हमारी नई नस्ल अपनी शनाख्त बचा पाएगी? क्या हम अकीदा, किरदार और इल्म के साथ इस दज्जाली निज़ाम का मुकाबला करेंगे? ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूँ। आपने कमेंट बॉक्स में अपने इस ख्यालात का इजहार ज़रूर करना है कि आज हमारा रास्ता कौन सा है, कौन सा रास्ता हमें इख्तियार करना चाहिए और कौन सा रास्ता हम चुने बैठे हैं। वीडियो पसंद आए तो इसको दूसरे के साथ शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे कल एक नई खूबसूरत वीडियो के साथ। अस्सलाम वालेकुम।